बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमने अपनी बचपन में और जवानी के अवाइल में एक शेर सुना था। वो था शेर बड़ा खूबसूरत था, हल्का फुल्का था, अपने प्यारे अल्लामा इकबाल साहब का था। और ज़रा गौर करेंगे तो मज़ा आएगा। कोई कारवां से टूटा कोई बदगुमा हरम से, कि मीरे कारवां में नहीं हुए दिल नवाजी। हुआ ये कि एक साहब ने, बहुत अच्छे हैं, लिखने पढ़ने वाले हैं, दिल के भी अच्छे हैं, ज़ुबान के भी अच्छे हैं, राइटिंग उनकी बहुत खूबसूरत है, मुझे बहुत पसंद है। उन्होंने पिछले दिनों अपने जहाँ वो काम करते हैं अपने बॉस के बारे में कहा कि सर बहुत सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं और बेजा रोब डाल जाते हैं। कभी कभी तो बंदा कर लेता है, लेकिन बाज़ दफ़ा बेजा करते हैं। तो मैं अदारे से मोहब्बत करता हूँ, अदारे में मुझे उसी जगह काम करना है, वहाँ मेरी दोस्तियाँ हैं, ताल्लुक़ है, रिश्ते नाते हैं, लेकिन ये कि दिल पे बड़ा बोझ पड़ता है। तो मैंने उससे कहा कि कुछ ऐसा करो कि कुछ चाय वाय का करते और अपने उस उस्ताद जो बॉस है उनको भी बुला लें, कुछ 5-6 दोस्तों को बुला लें, चाहे मेरी तरफ ले आइए, मैं उनको सबको होस्ट कर लेता हूँ। तो खैर उन्होंने मेहरबानी ये की कि अपने यहाँ एक चाय रखी जिसमें 6-7 लोग बैठे और एक खालिस एक यूँ समझे प्राइवेट महफिल थी, बस टारगेटेड थी। और टारगेट हमारा एक बंदा था जो ज़ाहिर उसको इल्म नहीं था। तो वहाँ जब उन्होंने मुझे दावत दी कि आप बात करें, तो हुस्न इत्तेफाक से जहाँ से बात का आगाज़ हुआ, मैंने कहा कि इनफैक्ट हम में से कोई भी ऐसा नहीं है जो लोगों के दिलों में ना बसना चाहे। हम सारे ही ये चाहते हैं, पूरे दिल से चाहते हैं कि जो भी हमारे पास इल्म है, फ़हम है, हम उसको और बढ़ाएं। तो मैंने उन्हें बताया कि पिछले दिनों एक आलिम दीन ने मुझसे रब्ता किया और उन्होंने कहा कि मैं लाइफ कोच बनना चाहता हूँ। तो मैंने पूछा वो क्यों? उसने कहा इसमें बड़ी इज्जत है और लोग बड़ी कदर करते, लोग पीछे पीछे आते हैं। मैंने उनका ख्याल था कि इसमें फ़ीस भी मिलती है और अच्छी मिलती है। तो मैंने उनकी बात सुनने के बाद पूछा कि आपसे किसने कहा? उन्होंने कहा मेरे फलां एक साहब से जिक्र किया था, उन्होंने ये कहा। तो उन्होंने जिक्र करने के बाद साथ ही कहा अब तुम जाके जो तालीम है वो हासिल करो, इंटर भी करो, बीए भी करो, एमए भी करो और ख़ास तौर पे नफ्सियात वाला करो। ये जो अख्तर साहब जो पढ़ाते हैं, जो बताते हैं, आधी दुनिया है जो उनको सुन के उन्हीं मौज़ूआत पे गुफ्तगू करने लग गए हैं। तो आने वाले दिनों में 10-15 साल ये बड़ा इन रहेगा। अच्छा, ये उनकी रीडिंग थी जो उन्होंने उनको बताई। तो मैंने बहुत मोहब्बत से उनसे कहा कि ए प्यारे मौलाना, पहले तो अपने दिल को साफ करें, इन्नमल अमालु बिन्नियात। अगर तो शोहरत के लिए चाहते हैं तो मिल जाएगी, गारंटी, पर अल्लाह नहीं मिलेगा। अगर आप रिस्क के लिए चाहते हैं तो वो भी शायद यहाँ से मिल जाए, पर उसमें खैर व बरकत हो ये ज़रूरी नहीं है। तो उसने कहा फिर मैं क्या करूँ? तो मैंने कहा आप अल्लाह की तकसीम पे राज़ी हों। उसने आपको इतने साल यानी 6-7 बरस दीनी मदारस में पढ़ाया, वहाँ आपको दीनी अलूम सिखाए, तो अब यकदम आप कुछ लोगों की शोहरत, उनके नाम, उनकी तस्वीरों से मुतासर होकर उधर जाना चाहते हैं, तो इसका मतलब है नीयत में कोई प्रॉब्लम आ रहा है। तो पहला काम तो ये करें कि नीयत को सीधा करें। दूसरा ये करें कि जिस मदरसे में, जिस मस्जिद में आप हैं, वहाँ इतने शानदार बन जाइए, लाइक आपकी ज़ुबान की जो तरतीब है उसको ठीक कीजिए, अपना लहजा ठीक कीजिए। दूसरा, या तो आप शेखुल हदीस बन जाइए या शेखुल कुरान बन जाइए। बरकत, शोहरत, इज्जत, दौलत, कुव्वत, हर चीज़ की बुनियाद अल्लाह है। सो उस पर भरोसा करें, उससे अपने ताल्लुक़ को मजबूत बनाइए। शोहरत पीछे पीछे आएगी। फिर मैंने उन्हें कई मिसालें दी, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक की दी, तारिक जमील साहब की दी, मौलाना तकी उस्मानी साहब की दी, सईद अबुल आला मौदूदी की दी, जो फौत होने के बाद भी लाखों करोड़ों लोग उनसे मोहब्बत करते हैं, उनकी किताबें भी जिंदा हैं। तो जब आप जेन्युइन नीयत के साथ कर रहे होते हैं तो लोगों के दिलों में ज़िंदा रहते हैं। तो फिर मैंने उनसे कहा कि जो कॉरपोरेट के लोग होते हैं इनकी उम्र ज़रा थोड़ी होती है, कहीं 10 साल काम कर रहे हैं, कहीं 5 साल, कहीं 15 साल, कहीं 20 साल, एंड बिलाखिर उनको फिर जाना होता है, रिटायर होना होता है। और रिटायरमेंट के बाद लोग उनको याद करके रोते हैं, लोग उनको याद करके उनका जिक्र करते हैं या उनको हरफे गलत की तरह मिटा देते हैं।
پھر میں نے انہیں ایک جرمنی کی بہت بڑی کمپنی تھی پاکستان میں فارماسیوٹیکل کی، تو اس کے جو اس پورے ریجن کے سربراہ تھے، پھر میں نے ان کا آنکھوں دیکھا حال بتایا کہ ایک عید پہ ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو ہم نے روتے دیکھا۔ وہ کہتے تھے کہ اسی جگہ میرے گھر میں کیک رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی، میری کمپنی کا ہر بڑا آدمی چھوٹا آدمی مجھے لا کے تحفے دے رہا ہوتا تھا، جب میں ریٹائر ہو گیا تو عید ملنے بھی کوئی نہیں آیا۔ تو پھر میں نے ان سے ایک لاؤڈ تھنکنگ کے طور پہ پوچھا کہ آپ میں سے کتنے ہیں جو زبان کے سخت ہیں، اور کتنے ہیں جو اپنے اختیار کی موجودگی میں اختیار کی مدد سے زبان کو سخت کر کے بات کرتے؟ تو انہیں صاحب نے کہا کہ کبھی کبھی اس کے بنا چارہ نہیں ہوتا۔ تو پھر میں نے انہیں قرآن پاک کی وہ آیت بتائی کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے گواہی دی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ زبان کے نرم نہ ہوتے، اگر آپ شیریں نہ ہوتے، آپ ترش ہوتے اور سخت لفظ استعمال کرنے والے ہوتے، تو یہ سارے لوگ جو آپ کے آس پاس ہیں یہ چھٹ جاتے۔ یعنی جس بات کی گواہی قرآن پاک دے رہا ہو، لوگوں کو صرف وہ گواہی نہیں دے رہا، ساتھ وہ پوری گائیڈ لائن دے رہا ہے کہ آپ کو نرم خو ہونا چاہیے، آپ کو ترش نہیں ہونا چاہیے، آپ کو لوگوں کی دل آزاری کرنے والا نہیں ہونا چاہیے، آپ کو بہت زیادہ معاف کرنے والا ہونا چاہیے، آپ لوگوں کو جوڑنے والا، بائنڈ کرنے والا۔ اچھا، بائنڈنگ کب ہوتی ہے؟ جب آپ محبت سے خود غم بنتے۔ تو جب آپ توڑنے والے بنتے ذرا سی بات پہ، تو پھر لوگ ٹوٹتے ہیں، پہلے آپ سے ٹوٹیں گے، پھر آپس میں بھی ٹوٹ جاتے ہیں۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا، مقام اور مرتبہ یہ اللہ کی مرضی سے سسٹین کرتا ہے۔ وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ کے پاس ہے دولت، وہ کہتا ہے رزق میرے پاس ہے، میں دیتا ہوں۔ دنیا کون ہوتی ہے دینے والی یا لینے والی؟ زندگی اور موت یہ بھی کسی کمپنی کے مالک بورڈ آف ڈائریکٹر کے پاس نہیں ہے۔ تو جب یہ ساری چیزیں، جن 3-4 چیزوں پہ ہم کو بہت زیادہ ہوتا ہے، تو پھر ہم اللہ کی چادر پہ پاؤں کیوں رکھتے ہیں؟ اللہ کی چادر تکبر کی چادر ہے، اللہ کی چادر بڑائی کی چادر ہے۔ اور اگر کوئی آدمی اپنے طرز عمل سے تھوڑا اپنے آپ کو پھوں پھاں کرنے لگے، اور اس کی زبان تلوار کی طرح چلنے لگے، اور لفظ اس کے کینچی کی طرح لوگوں کے دل کاٹنے لگے، چاہے وہ گھر ہو، چاہے وہ دوستوں کا حلقہ ہو، چاہے وہ کسی جاب کا ہو، تو مجھے لگتا ہے اس کا مطلب، پہلا مطلب تو یہ ہے کہ اس کی نیت میں رب نہیں ہے، دوسرا اس کی نیت میں دنیا کی عارضی سی چند سالوں والی کامیابی ہے، یونیورسل جو کامیابی ہے جنت والی وہ بھی نہیں ہے، اور تیسرا اس کے دل میں اللہ پہ بھروسہ تو بالکل نہیں ہے، چوتھا وہ اللہ کو مانتا بھی نہیں ہے، کیونکہ بندہ مانے تو پھر آپ اپنے لفظوں کو تلوار نہیں بناتے، پھر آپ دل نہیں توڑتے، اور چیزوں کو، زندگی میں چیزیں لوگوں سے، اپنے ذاتی بچوں سے، اپنے دوستوں سے، عزیزوں سے چھوٹی بڑی ہوتی رہتی ہیں۔ یہ غلطیاں ہونے کے لیے ہونی ہوتی ہیں، زندگی میں ہر کوئی آپ کے ایکسپیکٹیشن کے مطابق نہیں چل سکتا، فرق رہے گا۔ اس فرق کو وہی موقع ہوتا ہے جب آپ کو اپنے اختیار یا زبان یا اپنے لفظوں کی سختی کو مناسب الفاظ میں اس لمحے آپ گزر لینے دیں، بعد میں سمجھا لیں۔ زندگی میں میں نے ایک اور چیز نوٹ کی کہ ڈانٹنا ہو تو اکیلے میں، اور تعریف کرنی ہو تو سب کے سامنے۔ یہ گھر میں کر لیں، اپنے بچوں کے سامنے، یہ اپنے دوستوں کے سامنے کر لیں، یا اپنے اداروں میں کر لیں، تو زندگی میں کافی خیر و برکت آتی ہے۔ اب کچھ عرصہ گزرنے دیں، پھر پتہ چلے گا کہ اس کا فیڈ بیک کیا ہے۔ کبھی کبھی کچھ لوگوں کے دل پہ کچھ جملے، کچھ باتیں اثر کر جاتی ہیں، کبھی بالکل یہ جو چٹیل میدان ہوتا ہے، بارش پڑتی ہے اور ٹھک کر کے ساری نیچے گر جاتی ہے، وہاں کوئی رودگی بھی نہیں ہوتی، کوئی ایک ہلکی سی جو سبزہ ہے وہ بھی نہیں ہوتا، لیکن پیوستہ رہے شجر سے، امید بہار رکھ۔ لیکن بات جہاں سے ہم نے شروع کی تھی علامہ اقبال سے، وہ یہی ہے کہ کوئی بدگماں حرم سے، کوئی کارواں سے ٹوٹا، یہ کارواں گھر کا بھی ہو سکتا ہے، دوستوں کا ہو سکتا ہے، دل کا ہو سکتا ہے، کوئی بدگماں حرم سے، اور کہ میرے کارواں میں نہیں خوئے دل نوازی۔ خوئے دل نوازی بہت لازم ہے، اس کو آپ بھی ٹرائی کر کے دیکھیں، مزہ نہ آئے تو پیسے واپس۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔